इस्लाम ने अली भाई ये मेरा सवाल है, ये मेरा सवाल है, आप समझे नहीं सवाल शायद। मैं सवाल एक्सप्लेन कर दूं अगर आपकी बात। अच्छा मैं सवाल एक्सप्लेन कर रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लोग काफ़ी दिन से पूछ रहे थे कि वो जो मेरा मुनाज़रा इसके साथ 1-to-1 हुआ है जहलम के अंदर, वो अपलोड क्यों नहीं हो रहा। तो आई वाज़ वेटिंग बेसिकली कि ये ख़ुद अपलोड करता है कि नहीं करता, लेकिन इसने जो है वो मेरे जाने के बाद वहाँ के लोगों से भी डिलीट करवा दिया था और इसने ख़ुद भी अपलोड नहीं किया। तो अब इसकी जो स्वीडन वाली वीडियो है उसके जवाब के साथ मैं उस मुनाज़रे को आपके सामने पेश करूँगा और वो क्लिप्स भी कुछ जो मेरे हाथ लगे हैं वो भी मैं आपके सामने पेश करूँगा। तो ज़रूर देखिएगा कि इस मिर्ज़ा की औकात क्या है और ये कितना बड़ा झूठा और मुनाफिक इंसान है। कमाल वाली बात है जनाब, ऐसे ही बक बकाना शुरू किया, बाहर निकल बोत कमाल है। तू इस्लाम का काम नहीं करना, सही दीन भला फिर है। चंद लोग आवारा ज़हन के उनकी तस्कीन का सबब हो, और तेरे तो पहले भी एक जिक्र न लायक आया सी जिसाइया ओनू मुका छड़िया तेरे ना तू भी नहीं। कमाल वाली गल है। तू बाप तू करेगा की ओए अब्बा लभ्या करो जेड़े दिन ते लभ जाना तेन मसला हल हो जाना, तेन अब्बा ही नहीं लभण डे। अब्बा में लभे है, तू लाली नहीं निकला, तूने अपना अब्बा छोड़ दिया। तुम्हारा अब्बा तो वो था जिसे कुरान में तुम्हारा अब्बा डिक्लेयर किया गया था, अन्नबिय्यु औला बिल मुमिनीना मिन अनफुसिहिम व अज़वाजुहुम उम्माहातुहुम। किसी ने बगदाद में अपना अब्बा बना लिया, किसी ने अजमेर में बना लिया, किसी ने देवबंद में बना लिया, किसी ने बरेली में बना लिया। अब्बे तो तुम लोगों ने बदले हैं, अब्बा तो एक था। और तुम्हारे तो एक एक फिरके में कितने कितने अब्बे हैं। सुन्नियों में 5 बड़े अब्बे बना दिए तुमने, हनफी, शाफी, मालकी, हंबली और गैर मुक़ल्लिद के नाम के ऊपर। शिया में कितने अब्बे बना दिए, ज़ैदिया, इस्ना अशरिया, इस्माइलिया। मिर्ज़ा साहब अगर तुम्हारा एक बाप होता तो तुम 2 अक्टूबर 2022 को मेरी वीडियोस ना डिलीट करवाते बल्कि अपलोड करते। सेशन नंबर 62 के अंदर जो तुम्हारे साथ वहां पर हुआ था वो तुम लोगों को दिखाते। बल्कि तुमने क्या किया कि तुमने मेरे जाने के बाद लोगों के तरले किए और कुछ से जबरदस्ती वहां से वीडियोस डिलीट करवाई। तो ये तो तुम्हारी औकात है। लेकिन तुम्हें क्या पता था कि कुछ वीडियोस तो मेरे पास हैं जो मैं अवाम के सामने पेश करूंगा और तुम्हें तुम्हारी औकात बताऊंगा। चले आइए अब इसकी वीडियो की तरफ आते हैं। आप बीच में नोटिस कीजिएगा कि ये बेगैरत इंसान सवाल को बदलने की कोशिश करेगा और सवाल को पूरी तरह नहीं पढ़ेगा और फिर खुद ही जाहलियत की वजह से और कम इल्मी की वजह से ये फंस जाएगा। तो जरा वीडियो मुलाहिजा कीजिए और फिर इसकी जलालत और मुनाफकत प्लस इसकी जहालत के ऊपर जो जिटाई है वो आपको दिखाते हैं। सूरह इखलास पढ़े तो नमाज हो जाएगी, क्या साबित रहा हूं सही साबित? ऐसा तो नहीं मिलता, सिर्फ ये मिलता है बुखारी मुस्लिम में कि एक साहबी थे जो हर नमाज की हर रकत में सूरह इखलास पढ़ते थे। तो नबी इस्लाम को शिकायत के तौर पर बताया गया, आपने उसको बुलाया, पूछा क्यों ऐसा करते हो? तो उन्होंने कहा इसमें रहमान की सिफ्त बयान हुई। तो नबी इस्लाम ने इसकी तहसीन फरमाई, तो मुझे ये अच्छा लगता है, मैं अपने रब की तारीफ बयान समझा। नबी इस्लाम ने अली भाई ये मेरा सवाल है, ये मेरा सवाल है, आप समझे नहीं सवाल शायद। मैं सवाल एक्सप्लेन कर दूं अगर आपकी बात। अच्छा मैं सवाल एक्सप्लेन कर रहा हूँ। मुझे सवाल समझ आ गई, मैं कर दूं। अच्छा तो नबी इस्लाम ने उस पर बिशारत दी कि अल्लाह ताला भी तुमसे मोहब्बत करता है। बाकी रह गया 100 बार सूरह इखलास पढ़ना तो नमाज हो जाएगी जी, नमाज हो जाएगी। इसमें तो कोई नहीं, वो सूरह इखलास ही पढ़ रहा है, एक से ज्यादा लोग पढ़ रहे हैं, कोई मसला नहीं है। कुरान ही पढ़ रहे हैं और कुरान में अगर सूरतों को बार बार रिपीट करने की असल बुखारी मुस्लिम में है कि एक सहाबी हर रकत में सूरह इखलास पढ़ते, एक से ज्यादा दफा पढ़े बिल्कुल कोई मसला नहीं है, हो जाएगी नमाज। अगर वो कहता नहीं होगी तो दलील उसने पेश करनी है, अगर वो कहता नहीं होगी तो दलील उसने पेश करनी है, अगर वो कहता नहीं होगी तो दलील उसने पेश करनी है। तो जैसा कि आपने देखा कि इससे सवाल ये पूछा गया कि अगर एक रकत के अंदर 100 दफा इखलास सूरह इखलास पढ़ी जाए तो क्या नमाज हो जाएगी? क्या सहाबा से रसूलुल्लाह से साबित है? लेकिन जनाब साहब यहां पर ढिठाई करते हुए सवाल को ही बदलने लगे और जब इनको कहा कि भाईजान जरा मैं सवाल की तस्हीह कर दूं तो जनाब साहब ने फौरन रोक दिया। इनसे पूछा गया था केला और ये आम जवाब देने लगे। ये इनकी औकात है। लेकिन यहां पर बात खत्म नहीं हुई, बात तो आगे आएगी। जनाब साहब ने अहले सुन्नत का तरीका अपनाया जो कि हमेशा रद्द करते आते हैं। आज इतने बुरे फंसे कि अहले सुन्नत का तरीका ही अपना लिया और कहने लगे कि भाईजान अगर आप कहते हैं कि इस चीज की मुमानियत है या नाजायज है तो फिर आपको दलील पेश करनी पड़ेगी। अगर वो कहता नहीं होगी तो दलील उसने पेश करनी है, अगर वो कहता नहीं होगी तो दलील उसने पेश करनी है, अगर वो कहता नहीं होगी तो दलील उसने पेश करनी है।
تو میرے بیٹا اگر آپ یہی فارمولا لگاتے ہیں جو اہل سنت کا ہے جسے آپ ہمیشہ جھٹلاتے رہے ہیں کم بخت انسان، مجھے یہ بتا کہ کون سی حدیث کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ میلاد کی ممانعت ہے؟ نمبر 1۔ نمبر 2، وَاذْكُرُ اسْمَ رَبِّكَ وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا، اس آیت کے اندر صاف موجود ہے کہ اللہ کے اسم کا ذکر کیا جائے، اور اللہ کا اسم ہے اللہ اللہ اللہ۔ اس ذکر کو تو بدعت کہتا ہے جبکہ قرآن میں موجود ہے۔ تو بدبخت انسان مجھے یہ بتا کہ اس ذکر کی ممانعت کہاں ہے، کیونکہ تو نے خود کہا ہے کہ کسی چیز کی ممانعت اگر کسی نے بیان کرنی ہے تو وہ دلیل دے گا۔ اگر وہ کہتا نہیں ہوگی تو دلیل اس نے پیش کرنی ہے، اگر وہ کہتا نہیں ہوگی تو دلیل اس نے پیش کرنی ہے، اگر وہ کہتا نہیں ہوگی تو دلیل اس نے پیش کرنی ہے۔ آج تو خود ہی پھنس گیا، نہ تو 3 میں نہ 13 میں، دھوبی کا کٹا نہ گھر کا نہ گھاٹ کا۔ نہ صرف میرے سوال، تم نے وہاں پر وہ سوال بھی ڈیلیٹ کیے کہ جو تم سے پوچھے گئے۔ ابھی بھی مجھے یاد ہے کہ حضرت علی کے متعلق، ان کے علم غیب کے متعلق تم سے سوال کیا گیا، تو تمہارے پاس وہ جواب نہ تھا اور تم نے وہ سوال بھی ڈیلیٹ کر دیے۔ جو مشکل سوالات تھے جن کے جوابوں پر تمہاری ٹانگیں کانپ رہی تھیں، تم نے وہ سب کے سب سوال ڈیلیٹ کیے، اور صرف جو تمہاری چھچھوندریں وہاں پر بیٹھی ہوئی تھیں اور جو آسان سوال تھے وہ تم اپلوڈ کر دیتے ہو۔ سیشن نمبر 62 2 اکتوبر 2022 2/10/22 کو میرے سوال تو نے کیوں نہیں ایڈ کیے؟ تو نے کیوں ان کو ڈیلیٹ کیا؟ نہ صرف یہ بلکہ جب تجھے میں نے وہاں پر ذلیل کیا کہ تو صحابہ سے کیا لڑے گا، تو پہلے مجھ سے تو لڑ کے دکھا۔ تیرے وہاں پر 150 حواری جو بیٹھے ہوئے تھے اور تو خود تیری ٹانگیں کانپنے لگ گئی تھیں، وہاں پر بیٹھا ایک بے غیرت انسان جس سے مجھے کہا کہ میں تیری بوٹیاں بنا دوں گا، وہ بھی میرا کھڑے ہونے پر کانپنا شروع ہو گیا اور پھر بڑی ہی چلاکی کے ساتھ مجھے وہاں سے بھیج دیا گیا۔ تو یہ تو تیری اوقات ہے۔ اگر تو اپنے باپ کا ہوتا تو تجھے وہاں پر للکارا تھا، میں نے جب میں نے تجھے کہا تھا کہ تو صحابہ سے کیا لڑے گا، تو پہلے مجھ سے تو لڑ، اور تو کتے کی طرح وہاں پر ٹراؤں ٹراؤں کر کے چھپ گیا تھا۔ تو یہ تو تیری اوقات ہے۔ آپ کہتے ہیں کہ بنو امیہ کوئی نہیں تو عثمان اور یہ بھی میں نے ابھی پچھلے دنوں جو ریکارڈنگ ہوئی تھی میری توصیف راجی صاحب نے جو کچھ کہا تھا میرے حضور پورا سوال تو پڑھ دینا، میں پڑھ لیا، نہیں پورا عوام کے سامنے پڑھے نا، میں جواب دوں تو حضرت عثمان اور یہ ابھی عوام آپ کو جواب دے گی۔ چلے ٹھیک ہے، یہ سوال پوچھ رہے ہیں، میں نے درجوں دفعہ جواب کہ بنو امیہ اگر شیعہ نہیں تو حضرت عثمان اور عمر بن عبدالعزیز کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ نہیں ان کی گستاخی ہے کہ نہیں ہے؟ لے جناب، یہ تو ہو گیا ایک قصہ۔ اب دوسری جو اصل بات ہے، اب مزہ تو اس پر آئے گا آپ کو، اس بے غیرت سے۔ پھر میں نے ابھی آپ کے سامنے پوچھا کہ بنو امیہ کے بارے میں سوال، تو جناب صاحب نے سوال ہی غلط پڑھا، اور پھر میں نے سوال کی تصحیح کی کہ بھائی میں گستاخی کہہ رہا ہوں، اپنے پاس سے بے غیرت سوال میں لفظ ایڈ کرنے لگا۔ یہ ہے اس کی اوقات۔ اگر اتنا ہی سچا علمی کتابی ہوتا ہے تو سیم وہ سوال پڑھتا جو میں نے لکھا تھا۔ اس بے غیرت انسان نے 2 دفعہ سوال کو بدلنے کی کوشش کی، اور پھر مزے کی بات آپ کو پتا ہے کہ اس نے پہلے سے ایک جواب دیا ہوا ہے کہ یہ کہتا ہے کہ حضرت موسیٰ جو ہے وہ آل فرعون ہے۔ بنو امیہ کو چھپانے کے لیے فرنٹ پہ نا حضرت عثمان اور عمر بن عبدالعزیز کو لے آتے ہیں۔ بھائی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام، حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمہ اللہ تعالی و رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام، یہ تو بنو امیہ میں ایسے ہیں جیسے کہ آل فرعون میں موسیٰ، یہ تو بنو امیہ میں ایسے ہیں جیسے کہ آل فرعون میں موسیٰ۔ اسے پتا تھا کہ اگر اس نے یہ بکواس یہاں پر کی تو یہ کتے کی طرح ذلیل ہوگا، لیکن اس نے کیا کیا؟ اس نے گیم کھیلی۔ اس نے گیم یہ کھیلی کہ اپنے سامنے بیٹھے ہوئے جاہل سٹوڈنٹ کو مروا دیا، اور اس نے کہا اس کا جواب عوام دے گی، اور میں پہلے بھی اس بات پر ویڈیو بنا چکا ہوں۔ اور بھائی صاحب وہی جواب دیا گیا کہ آل فرعون میں موسیٰ، اور دگڑ بات سن، حضرت موسیٰ کہاں سے آل فرعون ہے؟ کہاں سے وہ آل فرعون ہے؟ فرعون قبطی ہے، اور حضرت موسیٰ جو ہیں وہ بنی اسرائیل ہیں۔ تو نے اپنے سٹوڈنٹ پہ بھی جو ہے وہ لان تان کروا دی۔ سوری بھائی، آپ بڑے اچھے بچے تھے، میں نے آپ کو دیکھا وہاں پر۔ اب اس نے اپنی کرتوت آپ پہ ڈال کے آپ کی دور کروائی۔ اب اس میں میرا قصور نہیں ہے کیونکہ وہاں پر ماحول ہی ایسا تھا۔ اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد ہنگامہ شروع ہو گیا۔ اس کے بیٹھے ہوئے چیلے نے آپس میں انہوں نے کوئی اشارے بازی کی، اس نے بھی بیچ میں شرکت کی اور مجھے وہاں سے نکالنے کی کوشش کی، اور مجھے کہنے لگا کہ تیری بوٹیاں کر دیں گے، تیرا پلان کر دیں گے۔ جب میں نے اس کو کہا نا کہ مرزا تے شاہی کوئی نہیں، تاڑے بڑے بڑے جواب نہیں دے سکتے، تو جناب صاحب وہاں پر ایک عجیب ماحول شروع ہو گیا۔ اور اس کے بعد پھر جاتے ہوئے جو اصل چیز ہوئی وہ یہ ہوئی کہ جناب صاحب سے جب میں نے کہا کہ بھائی اوکے جہلم کے کمی، میں تو صحابہ سے لڑے گا نا، دیکھ میں اکیلا آیا ہوں، میرے ساتھ نظامی صاحب تھے، ہی از سچ اے نائس پرسن، وہ میرے ساتھ تھے، وہ عالم دین بھی ہیں، وہ میرے ساتھ موجود تھے، تو 2 بندے تھے ہم، ٹھیک ہے۔ تو جناب صاحب کیا ہوا
کہ वहां पर जो इसके छोकरे खड़े हुए थे ना, किसी की हिम्मत नहीं हुई कि आकर जो है वो हाथ भी लगाते, बस दूर दूर से हवाई फायरिंग ये कर देंगे, वो कर देंगे, हाला ला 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 हाला ला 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 ला। और मेरे इस पेज पर एक हसनैन नामी लड़का भी है जिसने सब कुछ वहां पर देखा है, और उसने मुझसे ये सवाल भी किया, और उसने फिर बाद में मेरा कमेंट भी लाइक किया हुआ है। चले खैर, ये तो बातें हो गई, साइड पर रखें। पहली बात, अगर तू बाप का है ना, अपने एक अब्बे का है, तो तूने अब इस पर कायम रहना सारी जिंदगी। अगर वो कहता नहीं होगी तो दलील उसने पेश करनी है, अगर वो कहता नहीं होगी तो दलील उसने पेश करनी है, अगर वो कहता नहीं होगी तो दलील उसने पेश करनी है। बाप का है ना, तो अगर मंगोली प्यो का है अगर तू अपने एक, तो अब हमेशा इस पर कायम रही कि अगर किसी चीज की ममानियत जो है वो जाहिर करनी होगी या उसका इतलाक करना होगा तो वो दलील पेश करेगा। अब इस पर कायम रही, लेकिन अगर तू हरामदा हुआ ना तो तू इससे आगे पीछे होगा, याद रखी। अब तू आज के लिए इतना ही, और इसको मैं नंगा मजीद करता रहूंगा। अपने अब्बे का है ना तो मैदान सजा। तूने क्या मैदान सजाना है, तू तो अभी दलील हो गया, चल निकल। दुश्मन भी तूने किस कौम को ललकारा, ले हम भी है सफारा, ले हम भी है सफारा। और दुश्मन भी तूने किस कौम को ललकारा, ले हम भी है सफारा, ले हम भी है सफारा। जिस राह से आएगा उस राह पे मारेंगे, मुड़ कर भी न देखेगा यूं नशा उतारेंगे। जिस राह से आएगा उस राह पे मारेंगे,